बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। जी नाजरीन, आप देख रहे हैं मुंतज़िर टीवी जनरल नॉलेज वीडियो 2। जनरल नॉलेज के बहुत ही इंपॉर्टेंट और अक्सर पूछे जाने वाले सवालात ये आपके लिए हेल्पफुल होंगे एफपीएस, पीपीएससी, केपीपीएससी, एसपीएस, बीपीएस, एनटीएस और इसके अलावा दूसरों टेस्टों की तैयारी के लिए। तो ये आपको हेल्पफुल होंगे टैक्सेशन इंस्पेक्टर, सोशल सिक्योरिटी ऑफिसर के लिए, डाटा एंट्री ऑपरेटर, लेबर इंस्पेक्टर, सब इंस्पेक्टर, जूनियर क्लर्क, पीएमएस, लैंड रिकॉर्ड ऑफिसर, फूड सेफ्टी ऑफिसर के लिए। तो वीडियो पर जाने से पहले आप मेरा चैनल लाइक कर दें, शेयर कर दें, सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि नई आने वाली वीडियो सबसे पहले आपको मिल सके। तो चलते हैं नाजरीन वीडियो की तरफ, तो वीडियो एंड तक देखते रहिए। रेंज लाइज ऑन द वेस्ट बैंक ऑफ रिवर। तो साल्ट रेंज जो है किस दरिया के किनारे पे वाक़या है? झेलम के किनारे पे वाक़या है। वारसक डैम हैज़ बिल्ट ऑन द रिवर। वारसक डैम जो है वो किस दरिया पे बनाया गया है? काबुल दरिया पे। पाकिस्तान हाईएस्ट माउंटेन PK2 इज़ लोकेटेड इन। तो पाकिस्तान की सबसे बड़ी जो PK2 है वो कहाँ पे वाक़या है? कराक्रम में। जिप्सम वन ऑफ द मोस्ट इम्पोर्टेंट मिनरल रिसोर्सेज ऑफ पंजाब इज़ फाउंड इन। जिप्सम जो है बहुत अहम मिनरल है पंजाब का, कहाँ पे वाक़या है? वारचा में। द रिवर चनाब जॉइंस रिवर झेलम एट। दरियाए चनाब और दरियाए झेलम कहाँ पे मिलते हैं? वो त्रिमुख मिलते हैं। टोटल लेंथ ऑफ लाइन ऑफ कंट्रोल इन कश्मीर इज अबाउट। लाइन ऑफ कंट्रोल की टोटल लेंथ कितनी है? 740 किलोमीटर। द पाकिस्तान पर्सनैलिटी हु प्लेड वाइटल रोल इन द फॉर्मेशन ऑफ UN एजेंसी यूनिसेफ। यूनाइटेड नेशन की एजेंसी यूनिसेफ को बनाने में पाकिस्तान की कौन सी पर्सनैलिटी ने अपना किरदार अदा किया? तो वो है पतरस बुखारी। मस्तवकली इज़ प्रोमिनेंट पोएट ऑफ। मस्तवकली जो है आम शायर है किस ज़बान का? बलोची का। द टर्म बटरफ्लाई इन स्पोर्ट इज़ एसोसिएटेड विद। टर्म है जो स्पोर्ट में इस्तेमाल होती है, किस गेम के साथ है? स्विमिंग के साथ। मार्टिन लूथर किंग वाज। मार्टिन लूथर किंग कौन था? ब्लैक US सिविल राइट लीडर। हॉर्स पावर इज स्टैंडर्ड यूनिट ऑफ पावर इक्वल टू। हॉर्स पावर एक स्टैंडर्ड यूनिट है पावर का, किसके बराबर है? 740 वाट्स के। मुसाद इज द इंटेलिजेंस एजेंसी ऑफ। मुसाद इंटेलिजेंस एजेंसी किस मुल्क की है? इसराइल की। विच ऑफ द फॉलोइंग इंस्ट्रूमेंट इज यूज फॉर मेजरिंग द ह्यूमिडिटी इन एयर। हवा के अंदर नमी को मेजर करने के लिए कौन सा आला इस्तेमाल होता है? हाइग्रोमीटर। विच ऑफ द फॉलोइंग कॉन्टिनेंट्स हैज़ नो डिजर्ट। वो कौन सा बरसगीर है जिसके अंदर कोई सहरा नहीं है? तो वो यूरोप है। स्टेनलेस स्टील इज मेनली एन ऑलाय ऑफ। स्टील जो है वो किसका ऑलाय है? क्रोमियम का और निकल का। द खिलाफत इन तुर्की वाज अबोलिश्ड इन 1924 बाय। खिलाफत तुर्की के अंदर जो उसको 1924 में ख़त्म किया गया और किसने किया? कमाल अतातुर्क ने। इन माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल द फाइल यू क्रिएट एंड एडिट इट इज़ कॉल्ड। एक्सेल के अंदर जो फाइल आप बनाते हैं और उसको एडिट करते हैं उसको क्या कहते हैं? वर्क बुक कहते हैं। द बैटल ऑफ बदर वॉज फॉट इन विच हिजरी ईयर। बदर की लड़ाई जो है कौन सी हिजरी को हुई? तो वो 2 हिजरी को। हु वाज निकोलस सरकोजी। निकोलस सरकोजी कौन था? साबका फ्रांस का प्रेसिडेंट था। सनलाइट इज कंपोज्ड ऑफ। सनलाइट कितने कलर का मजमुआ है? वो 7 रंगों का। नेम द डिस्ट्रिक्ट ऑफ बलोचिस्तान कंटेन ह्यूज डिपॉजिट्स ऑफ कॉपर। बलोचिस्तान का कौन सा डिस्ट्रिक्ट है जिसमें बड़ी मिकदार में कॉपर मौजूद है? तो वो है चागी। द लॉन्गेस्ट रिवर ऑफ अमेरिका। अमेरिका का सबसे बड़ा दरिया कौन सा है? मिसिसिपी। नेल्सन मंडेला स्पेंट ए मेजर पार्ट ऑफ हिज 28 ईयर इम्प्रिजनमेंट इन। नेल्सन मंडेला ने जो उसने 28 साल जो है जेल में गुजारे, और किस जेल में? रूबन आइसलैंड में।
انٹالیا ایئرپورٹ از سچویٹڈ. انٹالیا ایئرپورٹ کہاں پہ واقع ہے؟ وہ ترکی میں واقع ہے. دا سٹی آف ڈیٹرائٹ ان USA از ایسوسیٹڈ ود وچ انڈسٹری. امریکہ کا ڈیٹرائٹ سٹی جو ہے وہ کس انڈسٹری کے لیے مشہور ہے؟ تو وہ آٹو موبائل یعنی کہ گاڑیاں وغیرہ بنانے کے لیے. ہاؤ مینی پروفٹس آر مینشنڈ ان دا ہولی قرآن. قرآن پاک کے اندر کتنے انبیاء کا ذکر کیا گیا ہے؟ تو وہ ہے 25 کا. وچ ایئر از کالڈ دا ایئر آف سارو. کون سا سال جو ہے غم کا سال کہلاتا ہے؟ تو وہ 1090. وین دا ٹروس آف حدیبیہ ٹک پلیس. صلح حدیبیہ کب ہوا؟ 6 ہجری کو. وچ بک از کالڈ گوسپل. وہ کون سی کتاب ہے جس کو گوسپل کہتے ہیں؟ تو انجیل کو گوسپل کہتے ہیں. Who was the first key holder of Kaaba among قریش. قریش کے درمیان سب سے پہلے کون تھا جس کے پاس کعبہ کی چابیاں تھی؟ تو وہ قیسی. Who was the first president of مسلم لیگ. مسلم لیگ کا پہلا صدر کون تھا؟ سر آغا خان. Who was the first defense minister of پاکستان. پاکستان کا پہلا ڈیفینس منسٹر کون تھا؟ نواب لیاقت علی خان. During the Mughal period, which one of the following traders first came to India. مغلیہ سلطنت کے دوران کون سے ٹریڈر تھے جو انڈیا سب سے پہلے آئے؟ تو وہ تھے پرتگیز. Who inaugurated the MAO College in 1877. کس نے MAO کالج کا 1877 میں افتتاح کیا؟ لارڈ لیٹن نے. جلیانوالہ باغ مساکر occurred on. جلیانوالہ باغ کا واقعہ جو ہے وہ کب پیش آیا؟ اپریل 13، 1919 کو. آؤٹ آف ٹوٹل ہاؤ مینی نیشنل اسمبلی سیٹس آر الوکیٹڈ ٹو پنجاب. نیشنل اسمبلی کی سیٹ جو ہیں وہ پنجاب سے کتنی ہیں؟ وہ 183 ہیں. زامبیا از دا نیو نیم. زامبیا نیا نام کس کا ہے؟ نارتھن روڈیسیا کا. Who is called the Parliament of World. دنیا کی پارلیمنٹ کا کیا نام ہے؟ اس کا نام ہے جنرل اسمبلی. After Christian and Islam, the third biggest religion is. عیسائیت اور اسلام کے بعد تیسرا مذہب کون سا بڑا؟ تو وہ ہے ہندوازم. ہیڈ کوارٹر آف ایشین از ایٹ. ایشین کا ہیڈ کوارٹر کہاں پہ واقع ہے؟ وہ ہے جکارتا میں. The smallest ocean of the world is. سب سے چھوٹا اوشین کون سا ہے؟ تو وہ ہے ایرکٹک. وچ کنٹری از کالڈ دا لینڈ آف ملک اینڈ ہنی. کون سا ملک جو ہے لینڈ ہے ملک کا اور شہد کا؟ تو وہ ہے لیبنان. ہو کمپائلڈ دا فرسٹ انگلش ڈکشنری. کس نے سب سے پہلی انگلش ڈکشنری جو بنائی ہے؟ تو وہ تھے رابرٹ کاؤڈری. In which system of unit gas bill are charged. کون سے یونٹ میں گیس کے بل جو ہیں وہ چارج کیے جاتے ہیں؟ تو وہ BTU برٹش تھرمل یونٹ. انٹمالوجی ڈیلز ود. انٹمالوجی کیا بتاتی ہے؟ انسیکٹس کے بارے میں. Who discovered X-rays. ایکس ریز کس نے دریافت کی؟ ولہیلم کانریڈ رونٹجن. باٹا شوز آرگنائزیشن از اے. باٹا شوز ایک تنظیم ہے، وہ کس ملک کی ہے؟ تو وہ کینیڈا کی، کینیڈین کمپنی ہے. دا ایشین ڈیولپمنٹ بینک از لوکیٹڈ ان. ایشیا کا بینک جو ہے ڈیولپمنٹ بینک وہ کہاں پہ واقع ہے؟ منیلا میں. 1 mile is equal to how many kilometer. 1 میل کتنے کلومیٹر کے برابر ہے؟ 1.609 کلومیٹر. The chemical name of laughing gas is. laughing gas کا کیمیکل نام کیا ہے؟ نائٹرس آکسائڈ NO. امید کرتا ہوں کہ آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی. تو مزید اچھی ویڈیو کے لیے میرا چینل لائک کریں، شیئر کریں اور سبسکرائب کریں. تھینکس فار واچنگ.